ख्वाब इतना बड़ा देखो कि तुम्हें खुद डर लगने लगे कि पूरा कैसे होगा। और कामयाबी ऐसी ज़बरदस्त हासिल करो कि दुनिया को डर लगने लग जाए कि इसने हासिल कैसे किया। अपनी मंजिल के लिए इतनी मेहनत करो कि किस्मत भी साथ देने पर मजबूर हो जाए। कहते हैं कि रास्ता जितना कठिन होगा, जितना मुश्किल होगा, आपको मंजिल उतनी ही खूबसूरत मिलती है। जितनी किसी इंसान ने अपनी ज़िंदगी में तकलीफ़ें उठाई होती हैं, उसका अजर उसको कहीं ज़्यादा उससे मिलता है। ये बात नॉर्मल है और सबकी ज़िंदगियों में ऐसा ही होता है कि अच्छे लोग बहुत कम आते हैं आपकी लाइफ में और बुरे लोग भी कम आते हैं। लेकिन जो सेंटर वाले लोग हैं, मतलब कि मुनाफिक, ज़्यादातर लोग ऐसे होते हैं। ये अच्छे बनने का एक खूबसूरत सा ड्रामा पेश कर रहे होते हैं और वक्त आने पर अपनी हकीकत बता देते हैं। ऐसे लोगों की मिसाल ऐसी है जैसे गधे ने शेर की खाल पहनकर हुनर आजमाया हो। कोशिश करें, लोगों को पहचानने में देर ना करें ताकि पछताना ना पड़े। वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, आई एम अरीबा भट्टी। अल्लाह पर उम्मीद रखकर मैंने अपनी व्लॉगिंग की जर्नी स्टार्ट की है और आई होप कि आप सब मेरा साथ देंगे इसमें। गाइस, आप भी अगर कुछ बनना चाहते हैं तो मैं आपको एक नसीहत करूँगी। ये मेरी ज़िंदगी का एक ख़ास तजर्बा है कि कोशिश करें किसी से मदद नहीं लें, क्योंकि इस दुनिया में पॉजिटिव लोग बहुत कम हैं और ज़्यादातर नेगेटिविटी है। जो करें अपने आप से करें, कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा। लोग आप पर तंज करेंगे, मजाक करेंगे, आपके साथ बुरा होगा तो साथ मगरमच्छ के आंसू बहाएंगे। आप खुश हैं तो नाचेंगे। मतलब रवायात पूरी होंगी, दिल में सिर्फ मुनाफकत होगी। सच कहते हैं कि आपके जनाजे में वो लोग भी आए होते हैं जो आपको जिंदा देखना नहीं चाहते थे, लेकिन दिखावा। सुबह की शुरुआत होती है एक खूबसूरत नाश्ते से। मज़ेदार किस्म का नाश्ता। रात को हमने दाल बनाई थी। मैं बना रही थी यहाँ पर दाल वाले पराठे। पराठे तो मुझे वैसे ही बहुत पसंद है चाय के साथ। मैं हर तरह की अपनी केयर कर सकती हूँ, लेकिन खाने पीने पर मैं पाबंदी नहीं लगा सकती। मुझे हर चीज़ स्पाइसी, ऑयली, इस तरह की बस कोशिश करती हूँ ना खाऊं, लेकिन खा लेती हूँ। अच्छी चीज़ जब सामने आती है तो इंसान मजबूर हो जाता है। यहाँ पर मैं डस्टिंग कर रही थी, सफाई कर रही थी। सुबह का टाइम है। जितनी भी आप चीज़ें समेट लें, सफाई करते करते आपको बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं जब आप झाड़ू लगा रहे होते हैं। यहाँ पर मैं सफाई कर रही थी। सारा दिन काम करते हैं, जॉब करती हूँ और बिल्कुल पता ही नहीं लगता टाइम किस तरह गुजर रहा है। जनवरी में मेरा बर्थडे होता है और मुझे पता ही नहीं लगता कि दूसरा साल आ गया, तीसरा आ गया। इस तरह गुजरते गुजरते पता ही नहीं लगता कि साल कितने चले गए। मैं हैरान होती हूँ। ऐसे लगता है अभी कल कल ही की बात है कि 14 अगस्त गुजरी है, लेकिन पूरा साल हो गया है। ऐसे ही पता नहीं लगेगा जिस तरह अब हमें अपना बचपन याद भी नहीं कि कौन कौन से मोमेंट्स हमारी ज़िंदगी से गुजरे हैं। बिल्कुल एक खूबसूरत ख्वाब की तरह इस तरह जवानी भी चली जाएगी। हो सकता है बुढ़ापा आए ही ना, पहले मौत आ जाए, या बुढ़ापा आ भी जाए तो जवानी का पता नहीं होगा कि किस तरह गुजर गई। कोशिश करें, अच्छे अमाल करें अपने। यहाँ पर मैं अपने घर की सारी अब डस्टिंग कर रही हूँ, सफाई कर रही हूँ। नाश्ते के बाद मैं थोड़ा सा 2-3 मिनट का रेस्ट करती हूँ। उसके बाद फ़ौरन सफाई में लग जाती हूँ। बर्तन धोती हूँ, डस्टिंग, झाड़ू वगैरह लगाती हूँ, सारे बर्तन स्टैंड में जमा करती हूँ। कपड़े वगैरह अगर वॉश किए उनको समेट कर रखती हूँ, आयरन करती हूँ। इस तरह बस पूरा दिन गुजर जाता है। जॉब का टाइम भी हो जाता है, पता ही नहीं लगता। गाइस, एक औरत थी, मैं आपको एक बात बताऊं। वो घर के काम को इस तरह समझती थी जैसे कोई उस पर बोझ हो। उसके माइंड में एक बात थी कि मैं आदमियों की मुलाजमा नहीं हूँ। ये बात उसके जहन में पता नहीं किस तरह आई। शाम को जब उसका शौहर थक के घर आता, वो उससे कहती कि मैं तुम्हारी मुलाजमा नहीं हूँ, खाना बाहर से लाओ। सारा घर बिखरा हुआ होता था। वो खुद बिल्कुल तैयार होके बैठी होती थी और खुद को उसको बहुत ज़्यादा गुरूर था। 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना इस तरह उसका शौहर उसको इग्नोर करता रहा, लेकिन उसकी ज़ुबान जैसे जहर उगलती थी। अब उसका शौहर जो है उसकी बातों से तंग आ गया था। एक दिन उसके शौहर ने बोला कि क्या तुम खुद को बदलना नहीं चाहती? वो कहती नहीं, मैं बिल्कुल नहीं बदलूंगी, मैं तुम्हारी मुलाजमा नहीं हूँ, सिर्फ बीवी हूँ। उसके शौहर ने कहा कि मुझे ऐसी बीवी चाहिए ही नहीं जो मेरा ख्याल नहीं रखती, मेरी जिसकी मैं तो हर ज़रूरत पूरी करता हूँ लेकिन मेरी कोई ज़रूरत पूरी नहीं करती है। मेरे घर को उसने जहन्नुम बना कर रख दिया है।
اب شوہر نے اس کو ڈیورس دے دی، اس نے خوشی خوشی ڈیورس لے لی۔ اس غرور میں آ کر کے ماں باپ کے گھر جا کر بیٹھ جاؤں گی، مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنی ماں کے پاس چلی گئی۔ وقت گزرتا گیا، اس کی ماں فوت ہو گئی۔ اب وہ بھائی کے گھر تھی، بھابھی سارا دن اس سے کام کرواتی تھی، وہ روتی بھی تھی اور کام بھی کرتی تھی، بدلے میں اس کو تانے اور 2 وقت کا کھانا ملتا تھا۔ اب اس نے وہ جگہ بھی چھوڑ دی اور اس کو اپنی پڑھائی پر بھی بہت غرور تھا۔ وہ ایک بڑی سی کمپنی میں گئی، وہاں اس نے جاب کے لیے اپلائی کیا، اسے جاب مل گئی، لیکن جاب اس کو کس چیز کی ملی؟ کوکنگ کی۔ کیونکہ وہ میٹرک پاس تھی، اسی لیے انہوں نے اپنے اسٹاف کا کھانا بنانے کے لیے اس کو رکھ دیا۔ جو سیلری ملتی اس سے وہ مکان کا رینٹ، بل اور یہ سب دیتی اور کھانا بھی اس کو وہیں سے ملتا۔ اکیلی رہتی، تنہائی بہت مشکل ہو گئی تھی اس کے لیے۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی ایج بھی زیادہ ہو گئی تھی، اب اس کو کسی سہارے کی ضرورت تھی، لیکن اس کو کوئی سہارا دینے والا نہیں تھا کیونکہ اس کے اعمال سے سب واقف تھے۔ وقت گزر چکا تھا، اس کے سابقہ شوہر نے بھی شادی کر لی تھی، وہ اپنے گھر میں اپنی فیملی میں بہت خوش تھا، ماں چلی گئی تھی، بہن بھائی سب اپنے اپنے گھروں میں مصروف تھے۔ ساری رات تنہائی کاٹتی، دن میں کام کرتی اور بدلے میں صرف اس کو روٹی اور کچھ پیسے ملتے۔ اب اس سٹوری کا مورل پتہ ہے کیا ہے؟ جہاں وہ اپنے شوہر کی خالی روٹی نہیں بنا سکتی تھی، اب اس کو 40 لوگوں کی روٹیاں بنانی تھی، ان کا سالن بنانا تھا، ان کے سامنے جی بھی کرنی تھی، خواہشیں بتانا، اپنے ہسبینڈ کو سیر جانے کی فرمائش کرنا، اپنے گھر میں سکون سے رہنا، شادیوں میں جانا، لوگوں کے آگے عزت ہونا، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ ہم اس کو نارمل لے لیتے ہیں، اللہ نہ کرے کہ کوئی اس طرح کی محتاج زندگی میں آئے، اللہ پہلے ہی سب کو عقل دے دے۔ صرف ایک شوہر کو ٹھکرانے کی وجہ سے اس کی زندگی میں اتنی تباہی آ چکی تھی۔ اب جو اس کو ایک وقت کا کھانا بنانا شام کے لیے اپنے شوہر کے لیے، کیونکہ وہ صبح سے چلا جاتا تھا اور شام کو آتا تھا، جو عذاب لگتا تھا، اب وہ 40 لوگوں کا کھانا بنا رہی تھی اور بدلے میں اس کو صرف نوکروں والا سلوک مل رہا تھا۔ ظاہری سی بات ہے، جو نوکری پہ رکھتے ہیں تو وہ نوکر ہی بناتے ہیں۔ پیاری بہنوں، گھر کا سکون ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا، کوشش کیا کریں اپنے شوہر کی ہر بری بات یا سخت لہجے کو اگنور کیا کریں، یہ مردوں کا حق ہوتا ہے، کبھی وہ غصے میں ہوں یا اس طرح آپ اگنور کریں۔ جب آپ جاب کرتے ہیں یا کچھ اس طرح کا ہوتا ہے تو آپ ان کی بھی 100 باتیں برداشت کرتے ہیں، لیکن جاب پر آپ کو جو ہے بعد میں پیار محبت نہیں ملتی، لیکن جو شوہر ہوتا ہے وہ آپ کو سر آنکھوں پر بٹھا کے رکھتا ہے کہ اس نے میرے غصے کے باوجود مجھے اچھے اخلاق سے مجھ سے بات کی ہے۔ گھر کے کام اتنا ایزی آپ ٹپ لے لیں، ایزی سی روٹین بنا لیں، ان کو اتنا بوجھ یا سر پر سوار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہفتے میں ایک بار سبزیاں، گوشت وغیرہ جو آپ لیتی ہیں، چھٹی والے دن آپ وہ جا کے سارے ہسبینڈ کے ساتھ لے آئیں، ان کو کٹنگ وغیرہ کر کے آپ فریز کر دیں، فریج میں رکھ دیں اور سارا ہفتہ بناتی رہیں، کوئی مشکل بات نہیں ہے اس میں۔ ایک دن مشین لگا کر سارے کپڑے دھو لیں، اسی شام کو سارے پریس کر کے کھڑا دیں، اب پورا ہفتہ اس کی بھی جان چھوٹ جائے گی۔ ساتھ ڈسٹنگ یا کھلارا، چھوٹی چھوٹی چیزیں اٹھا کے رکھتے جایا کریں، آپ کے گھر کا کام کوئی نہیں بڑھے گا۔ جیسے آپ کوکنگ کر رہی ہیں، کچھ بن رہا ہے چولہے پر، سنک میں جو تھوڑے برتن پڑے ہیں وہ فوراً ہی آپ دھو لیں۔ جب آپ کوکنگ کر کے فری ہوں گے، آپ کا کچن بھی صاف ہوگا، آپ کے برتن بھی دھوئے ہوں گے، کیونکہ چولہے پہ جو ہے چیز پکتی ہے، آپ نہیں پکتے ہیں۔ توے پہ روٹی ڈال کے اس کو دیکھتے نہیں رہے، اس کو ڈال دیں اور آپ دوسرا کام سٹارٹ کر دیں۔ میں تو اس طرح کرتی ہوں، ٹائم کا اندازہ لگا لیں، کوئی نہیں ہو رہا کچھ، اپنے اندر حاضر دماغی پیدا کریں، سست پن اور کاہلی سے دور رہیں، بھاگتے بھاگتے آپ ایکٹیو ہو جائیں گی، آپ کی باڈی بھی فٹ رہے گی، آپ کا گھر بھی صاف رہے گا، آپ کے ہسبینڈ بھی آپ سے خوش رہیں گے۔ اسی دوران سب چیز میں اپنی سیلف کیئر کو لازمی آپ نے اچیو کرنا ہے، اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیں۔ دن میں کچھ نہ کچھ آپ نے ایسا لازمی کرنا ہے جس میں جو ہے آپ دیکھنے میں بھی خوبصورت نظر آئیں، آپ کی جو اٹریکٹیو پرسنالٹی ہے نا، لوگ اس سے متاثر ہوں۔ گھر کے کاموں میں خود کو اتنا بھی پاگل نہیں کرنا کہ لوگ آپ کے ساتھ بیٹھنے سے بھی کترائیں، آپ سے اسمیل آ رہی ہو۔ کچھ لوگ اتنا بیزی ہوتے ہیں، صبح صبح فوراً اٹھ جاتے ہیں اور بس جلدی سے فیس واش کرتے ہیں، آپ چائے چولہے پہ چڑھا دیں، ساتھ برش کرتی رہیں۔
काम वहाँ से हो रहा है, एक काम यहाँ से, फौरन इस तरह एक वक्त में 2-2 काम करने की, 3-3 काम करने की आदत डालें। आपका बहुत टाइम बच जाएगा, आप खुद फिट रहेंगी, आपका घर साफ सुथरा रहेगा, आपके हस्बैंड आपसे खुश रहेंगे। इन सब चीज़ों के साथ साथ कोशिश करें आप नमाज भी पढ़ें, अल्लाह ताला को भी राज़ी करें। आपकी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाएगी, किसी की बात पे कान ना धरें, जो करता है करने दें, उन्होंने अल्लाह को हिसाब देना है, आपको नहीं। लोगों पर तंज करना छोड़ दें और अपने काम से काम रखें। आओ मिलकर बैठ के शाम की चाय पीते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फॉलो फॉर